नाज़रीन हम मौजूद हैं इस वक्त मज़ाहिया अदाकार फ़न की दुनिया मिज़ाह की दुनिया के बादशाह 50-50 के बादशाह माजिद जहांगीर साहब के घर। इनसे इनके हालात ज़िंदगी जानते हैं, कैसे वो अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। हम पहुंचे हैं उनके घर और वो मुदस्सिर नफीस हमारे साथ यहाँ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय हाउस। चले। हाँ जी प्लीज। आप मुझे ये बताइए कि दुनिया में सबसे ज्यादा गाने किस जगह गाए जाते हैं? गुसल खाने में जनाब। जी माजिद साहब बताइए, यहाँ पे कोई रहता नहीं? मैं रहता हूँ यहाँ, मेरी वाइफ भी रहती है जी। अच्छा, तो वाइफ है गई हुई है जी। बताइए अपनी ज़िंदगी के बारे में, कैसी गुजर रही है ज़िंदगी? तो ज़ाहिर है जब तक सांस ले रहा है आदमी तो ज़िंदगी तो अच्छी गुजर रही है, लेकिन ये कि पाकिस्तान में जिस किस्म के हालात इस वक्त चल रहे हैं तो जो फ़नकार हैं वो मतलब बहुत ज़्यादा मुश्किलात का शिकार हैं। अब बहुत सारे मतलब मैं मुझ समेत हम लोग तो मतलब इतने वो होते हैं अपना हसास कि हम लोग अपनी परेशानी का किसी से जिक्र नहीं करते, ना हम किसी से कुछ मांगते हैं। लेकिन ये कि जितने भी आर्टिस्ट हैं आप देखें फिल्में तो बन नहीं रही हैं, तो अब जितने बड़े बड़े आर्टिस्ट हैं अगर आप उनके कान में भी जाके पूछेंगी ना तो आपको बताएंगे कि हाँ प्रॉब्लम्स हैं। मैं क्या कसाई साहब आपके चक्कर में पड़ गया भाई। मैं कसाई को खाली कसाई कह दे तब भी काफी है, सांप तो वैसे ही लग जाता है उसके साथ, वैसे ही आ जाता है सांप जैसे नली में कूदा। आपने फन की दुनिया के बेताज बादशाह रहे हैं आप, मिजाह की दुनिया में मिजाह के फनकार 50-50 का नाम पूरी दुनिया में पहचाना गया, आपको पहचाना गया। फिर उस जमाने से लेके अब तक आपने क्या देखा और क्या पाया, कितना कमाया? नहीं, मैं तो काफ़ी अर्सा अमेरिका में था, तकरीबन 20 साल में वहाँ था। तो मैंने आपसे वही अर्ज़ किया ना कि यहाँ जो हालात इस वक्त चल रहे हैं, जैसे कि लाइट नहीं है, अमन अमान का मसला है, शादी हॉल 10 बजे बंद हो जाते हैं, कहीं 12 बजे बंद हो जाते हैं। मैं सिर्फ ये बात जानना चाहूँगी आपसे कि हमने मुख्तलिफ आर्टिस्टों से बात की, किसी न किसी तरह उन्होंने अपने फ़न की खिदमत की, बहुत कमाया, अपने इलाज और मौलजे पे खर्च किया। 20 साल आप अमेरिका में कमा के आए, आपने कमाया ही ना, तो वो आपके काम नहीं आई कमाई? मैं ये 4 साल बेकार रहा हूँ बिल्कुल। मैंने सिर्फ 3 महीने का एक प्रोग्राम किया, उसका नाम था अजब कह रहे हो भाई। वो 3 महीने हमने सिर्फ किया है, लेकिन उसके अलावा मैं तकरीबन ये 4 साल मेरे गुजरे हैं, इसमें मैंने कोई ख़ास काम नहीं किया। आपको हैरत होगी कि पीटीवी ने 4 साल से कोई मज़ाहिया प्रोग्राम किया ही नहीं है, क्योंकि हम पीटीवी से पहचाने जाते हैं, लेकिन पीटीवी ने भी कुछ नहीं किया। 20 सालों में आपने इतना ही कमाया कि आप इन 4 सालों में आपने वो खर्च कर लिया? एक तो खर्च भी कर लिया, और दूसरी बात यह कि मेरा पाकिस्तान आने का कोई इरादा नहीं था, यहाँ रहने का बिल्कुल मेरा इरादा नहीं था। लेकिन जब मैंने आपसे वही कहा ना कि वो दौर अच्छा चल रहा था उस वक्त, तो मैंने सोचा कि मैं यहाँ रुक जाऊँ, लेकिन जब मैं रुक गया तो वो दौर चेंज हो गया। आपके पास तो ग्रीन कार्ड है, आप कोशिश कर सकते हैं और आप दोबारा ज़ाहिर है वहाँ सेट भी हो सकते हैं। सब कुछ हो सकता हूँ, मेरी वालदा वहाँ की सिटीज़न है, मेरे भाई सिटीज़न है वहाँ के, वो बात नहीं है, लेकिन मैं भी 20 साल बहुत रह लिया ना वहाँ पर। तो आप चाहते थे कि आप अपने मुल्क में वापस आएँ, काम करें? हाँ बिल्कुल। जब मैंने यहाँ आकर देखा कि मतलब हालात सही हैं तो मैंने डिसाइड किया कि मैं यहीं रुक जाऊँ। तो लेकिन ये हालात देखें चेंज हो गए बिल्कुल, तो कुछ भी नहीं हो आपने रहा। इन 4 सालों में आपको कोई काम नहीं मिला? कोई काम, बहुत कम, मतलब उसको मैं काम नहीं कहता। स्टेज पे भी बहुत काम है, फिर क्या वजह रही? नहीं, ये बात नहीं है। देखिए काम तो है, लेकिन काम किनके पास है? आप देखें जितने आजकल लोग टीवी पर जो आ रहे हैं, मतलब वो उनको आप आर्टिस्ट कहते हैं, मैं तो उनको आर्टिस्ट भी नहीं कहता। इसलिए नहीं कहता कि वो लोग अच्छी वेल्थी फैमिली से हैं वो, और उनको शौक़ है टीवी पर आने का, तो वो आ रहे हैं, लेकिन उनमें वो लोग प्रोफेशनल लोग नहीं हैं। उनको ना पैसे चाहिए ना कुछ, उनको सिर्फ टीवी पे आना है। लेकिन जब वो हमारी जगह भर लेंगे, चाहे वो उनको काम आए या ना आए, लेकिन अगर वो जगह ब्लैंक्स भर जाएंगे तो फिर हमें कौन पूछेगा? किसी ने कभी इस तरह से कोई मंसूबा या कोई प्लान नहीं बनाया कि, या कोई प्लान तैयार नहीं किया आपके प्रोग्राम्स के हवाले से? अगर बात की जाए 50-50 एक बहुत बड़ा नाम रहा है कि उसको दोबारा से शुरू किया जाए। नहीं, वो उन्होंने कोशिश की थी, लेकिन ये कि बहुत सारे चैनल ऐसे हैं जो मतलब फाइनेंशियली ठीक नहीं है, हम सॉरी उससे। तो बड़े चैनल्स तो हैं ना, वो तो यकीनन आपको अप्रोच किया होगा। हाँ, अप्रोच किया उन्होंने, अप्रोच उन्होंने किया, लेकिन 1-2 प्रोग्राम देने के बाद वो भी वहाँ भी अच्छा मतलब... ये कहिए कि 20 साल आपने अमेरिका में कमाया, कोई बिजनेस करने का नहीं सोचा यहाँ के? आप मैंने तो यहाँ आने का मेरा इरादा था ही नहीं। नहीं, जब आए होंगे तो कुछ तो पूंजी लेके आए होंगे ना, तो फिर खर्च हो आपने गए 4 साल। किसी बिजनेस में नहीं लगाया? नहीं, मैंने नहीं लगाया, इसलिए कि मुझे ये, क्योंकि मैं एक प्रोफेशनल आर्टिस्ट हूँ, तो मेरा ख्याल ये था कि काम चलता रहेगा। अमेरिका में क्या करते थे? अमेरिका में मेरे भाई का बिजनेस था वहाँ पर, सॉफ्टवेयर कंप्यूटर का, तो मैं उनके साथ ही थे। तो फन की दुनिया को आपने खैर बात कह दिया? नहीं, वहाँ करते थे, इंडियंस के बहुत शो होते थे, स्टेज करते थे। हाँ, स्टेज। तो वहाँ से तो आपने अच्छा कमाया होगा ना। हमारे यहाँ अलमिया यही है कि जब फनकार अपने उरूज पे होता है उस वक्त वो पैसा जमा नहीं करता, और बाद में जब परेशानी आती है तो फिर वो यकीनन हम हुकूमत को चाहिए कि वो मदद करे, लेकिन फिर हम ये देखते हैं कि वो तकलीफ़ में आ जाता है, अपनी ही तकलीफ़ में आता है, फिर सफ़ेद पोशी की ज़िंदगी गुजार रहा होता है, किसी से कह नहीं पाता। तो बेहतर ये नहीं होता कि जिस ज़माने में उसने कमाया होता है कि वो कुछ पसंदाज करे या किसी बिजनेस में लगाए? नहीं, देखिए उसकी एक वजह है।
ہمارے یہاں آرٹسٹوں کو بہت جلد نظر انداز کر دیا جاتا ہے. اب آپ انڈیا میں دیکھیں کہ وہاں پرانے آرٹسٹ جیسے وہاں کا ایک ہیرو تھا بھارت بھوشن, وہ اب بھی فلموں میں آ رہے ہیں, اولڈ کریکٹرز میں آ رہے ہیں, لوگ ان کو لیتے ہیں. ایک وہاں کے آرٹسٹ نیرو پر آئے, میں ان کو بچپن میں ان کی فلمیں دیکھی تھی میں نے, وہ اب تک کام کر رہی ہیں وہاں پر. تو اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں پر ہمارے جو مطلب جو ہماری انڈسٹری ہے, جو ہمارے ارباب اختیار ہیں, وہ آرٹسٹوں کو فراموش کر دیتے ہیں. اچھا فیملی کے بارے میں بتائیں, کتنے بچے ہیں؟ 4. پڑھتے ہیں؟ نہیں, دو کی شادی ہو گئی اور ایک پڑھ رہا ہے بھی. جی. اچھا آپ کی کیا ذمہ داریاں ہیں گھر میں, کیسے سپورٹ کرتے ہیں گھر کو؟ میں کرتا ہوں سپورٹ, جیسے فنکشن وغیرہ کوئی مل جاتے ہیں, کام وام ہوتا ہے. ابھی تو کام بہت کم ہے, ابھی تو میرے پاس میرے کام نہ ہونے کے برابر ہے. جی ہاں. اس کے علاوہ اور مصروفیت کیا ہے جب کام نہیں ہوتا؟ کوئی مصروفیت تو نہیں. کیا کرتے ہیں پھر, کیسے دن گزارتے ہیں؟ گانے گاتے ہیں؟ ہاں گانے گاتے ہیں, میں دھنیں بناتا ہوں, بول لکھتا ہوں. آپ کا اسماعیل طارہ صاحب کے ساتھ اور ایک بڑا خوبصورت سا ایک جوک ہوا کرتا تھا, اس میں ایک آپ کا خاص ورڈ ہوتا تھا, وہ بھی سننا چاہیں گے. اے بابوا, ارے کہاں بات ہے منوا, ارے ہم نے دیکھا کوئی لندن جا رہا, کوئی بحرین جا رہا, کوئی قاہرہ جا رہا, کوئی دبئی جا رہا, کوئی کہیں جا رہا, کوئی کہیں جا رہا. تو ہم نے بھی سوچا ہم بھی دبئی چلے جائیں. تو ہم کراچی میں چلے گئے کماڑی پر لانچ والے کے پاس. ہم نے کہا بھائی نہ ہی ہمارے پاس پاسپورٹ ہے, نہ ہی ویزا ہے, لیکن تم ہم کو دبئی لے جا کے چھوڑ دو. تو اس نے کہا 5 لاکھ روپے دو, ہم تم کو دبئی چھوڑ دیتے ہیں. ہم لانچ میں بیٹھ کے سارا رات ہم سمندر میں سفر کرتے رہے, اور صبح اس نے دبئی لے جا کے ہم کو چھوڑ دیا. اب جیسے ہم دبئی کے اندر داخل ہو گئے, کہاں دیکھ رہے ہیں کہ بس والا آواز لگا رہا ہے, چلو بھائی لانڈی مریر کو رنگی, لانڈی مریر کو رنگی. ارے ہم نے کہا بھائی کیسا دبئی ہے بھائی, یہاں بھی لانڈی مریر کو رنگی ہے. ہم نے کہا کوئی بات نہیں, پاکستان دبئی کا تعلقات اچھا ہے, شاید برانچ آفس کھول دیا ہوگا. ہم تھوڑا سا اور آگے گئے تو کہاں دیکھ رہے ہیں کہ بس والا آواز لگا رہا ہے, چلو بھائی نیو کراچی, نیو کراچی. اب تو ہم کو شک ہو گیا. ہم نے ایک آدمی کو روک کر پوچھا, ہم نے کہا بھائی کہاں ماج رہا ہے, یہ کیا بات ہے, کیسا دبئی ہے, کہ یہاں بھی لانڈی مریر کو رنگی ہے, نیو کراچی ہے. تو آدمی ہم کو پتہ کہاں کہتا ہے. ارے کہنے لگا ہم کو کہاں پتا دبئی ہوئی کہاں, ہم تو خود مسقط میں کھڑے ہیں. کیا کر رہا بھائی, ٹھیک کر رہا بھائی, ادب کر رہا بھائی. آخر میں کچھ کہنا چاہیں گے؟ ارباب اختیار سے لیجنڈری فنڈ اور ادارہ قائم کیا گیا, فنڈنگ ہوتی ہے, کچھ کہنا چاہیں گے؟ بس میں یہی کہنا چاہوں گا کہ آرٹسٹوں کا خیال کریں, کیونکہ دنیا میں جب کسی ملک کی کوئی معیشت کو معلوم کرتا ہے تو وہاں کے ٹیکسی ڈرائیور اور آرٹسٹ سے معلوم کیا جاتا ہے کہ بھئی آپ کے بزنس کیسے ہیں. اگر وہ دونوں محکمے خوش ہیں تو سمجھیں وہاں کی معیشت اچھی ہے. تو اگر یہاں پر یہ لوگ تھوڑے سے فیسلٹیز نکالیں, لائٹ وائٹ کا جو سلسلہ ہے اس کو ختم کریں, امن امان کے مسئلے کو ختم کریں. ہم تو چاہتے ہیں ہمیں کام ملے, ہم کام کرنا چاہتے ہیں. ہم خدا نخواستہ یہ نہیں چاہتے کہ کوئی ہماری ہیلپ کرے یا مطلب اس ٹائپ کی کوئی بات کرے. میں تو اس چیز کا بالکل مطلب وہ نہیں سمجھتا. ہمارے جو محترم صدر ہیں جناب آصف علی زرداری صاحب, ان کے لیے میں نے ایک دعا لکھی ہے, کیونکہ وہ آج کل بیمار ہیں. تو ہم چاہتے ہیں کہ تمام قوم جو مجھ سمیت, فنکاروں سمیت, ان کے لیے دعائے صحت کرے. تو میں نے ان کے لیے کچھ بول لکھے ہیں, جس میں کچھ میں نے بزرگان دین کو شامل کیا ہے, جن کی دعائیں ہیں زرداری صاحب کے لیے کہ وہ صحت مند ہو جائیں. آصف علی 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 جسے پیار کریں سارے ولی, آصف علی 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 جسے پیار کریں سارے ولی, بھٹائی کہیں دا تاری کو سارے جلالی, رب سے یہ بولے صحت دے اب زرداری کو. بری امام نے بری کرایا مشکل کے طوفانوں سے, گنج بخش نے گنج دلایا رحمت کے ایوانوں سے. پاک پتن سے پار لگاتے جائیں گے بابا فرید, کامیابی چومے گی تیری قدموں کی راہداری کو. سارے جلالی مل کے یہ بولے صحت دے اب زرداری کو. ماشاءاللہ ہمارے صدر پاکستان ہیں, اللہ تعالیٰ آپ کو یقیناً صحت دے گا, آمین ثم آمین. لیکن آپ سے بھی گزارش ہے کہ جس طرح ہم آپ کا خیال کرتے ہیں, ہمارے دلوں میں آپ بستے ہیں, آپ بھی فنکاروں کا خیال کریں. کیونکہ آج کل فنکار بہت پریشان ہیں, بہت زیادہ بتاتے نہیں ہیں, لیکن وہ لوگ بہت پریشان ہیں. آپ سے میں اپیل کرتا ہوں انسانیت کے نام پر کہ فنکاروں کا خیال کریں, صرف ان کے لیے مواقع پیدا کریں. فنکار اپنے کمائی خود کر لیتے ہیں.